आपने अपने गुलाम अफला से कहा, इस मेरे लड़के को कपड़े उतार कर इसके ऊपर दुर्रे मारो और हरगिज मारने में जरा भी कोताही न करो। अफला रोने लगे और कहा, मैं ये काम न कर सकूंगा। फरमाया, ए अफला, मेरी इताअत रसूल खुदा की इताअत है, तू कर जो मैं कहता हूँ। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, आपने अबू शामा के कपड़े उतरवाए और बाआवाज रोने लगे और अबू शामा कहने लगा, बाप रहम करो, मुझ पर रहम करो। आपने रोकर फरमाया, तुम्हारा परवरदिगार तुम पर रहम फरमाएगा। हजरत मुजाहिद रदी अल्लाह तआला अन्हु बयान करते हैं, एक दफ़ा हम हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हु की मजलिस में बैठे हुए थे। हजरत सिद्दीक़ अकबर रदी अल्लाह तआला अन्हु और हजरत उमर फारूक आज़म रदी अल्लाह तआला अन्हु की फ़ज़ाइल ज़िक्र कर रहे थे। जब हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हु ने हजरत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु का जिक्र सुना तो आप बहुत रोए, हत्ता कि आप पर गशी तारी हो गई। फिर फरमाया, अल्लाह रहम फरमाए उस शख्स पर जिसने कुरान पढ़ा और उस पर अमल किया और हुदूदुल्लाह कायम की जैसा कि अल्लाह ताला ने हुक्म दिया। आप फरमाते हैं, मैंने हजरत उमर को अपनी आंखों से देखा कि आपने अपने लड़के पर हद कायम की जिसको वो बर्दाश्त न कर सका। लोगों ने कहा, ए अब्दुल्ला इब्ने अब्बास, बयान करें वो वाकया क्या था, वो कैफियत कैसी थी, वो हालात कैसे थे, बयान करें। आपने फरमाया, मैं एक रोज मस्जिद नबवी में था और बहुत से लोग हजरत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु की खिदमत में मौजूद थे। एक जवान लड़की आई और कहा, अस्सलामु अलैका या अमीरुल मोमिनीन। फरमाया, वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह, क्या तुझे कुछ कहना है? कहा, हाँ, ये लड़का आपका है जो मेरे शिकम से है। फरमाया, मैं तुझे पहचानता भी नहीं। लड़की रोने लगी, अर्ज की, या अमीरुल मोमिनीन, अगरचे ये आपकी पुश्त से नहीं लेकिन ये आपके लड़के का लड़का है। फरमाया, हलाल से या हराम से? अर्ज की, मेरी जानिब से हलाल से और उसकी जानिब से हराम से। फरमाया, ये किस तरह, जरा अल्लाह से डर कर सच सच बयान कर। अर्ज की, ए अमीरुल मोमिनीन, अरसा हुआ मैं एक रोज बनी नज्जार के बाग से गुजर रही थी कि आपका लड़का अबू शामा बहालत मखमूर मेरे पास आया और शराब उसने यहूदियों की कुर्बानगाह से पी थी। उसने मुझे बरगलाया और बाग की तरफ खींच कर ले गया और वो मतलब बरआरी की और मुझे गशी तारी हुई। मैंने इस मामले को अपनी चचा और हमसाइयों से छुपाया, हत्ता कि मुझे ज़माना-ए विलादत महसूस हुआ और मैं फुला मकाम पर चली गई और वहां मैंने ये लड़का जना। मैंने चाहा कि इसे मार डालूं मगर मुझे निदामत आई। सो अब मैं आपके पास आई हूं कि आप मेरे और इसके दरमियान फैसला कर दें, जो भी हुक्म इलाही हो। हजरत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु ने मुनादी को हुक्म दिया, उसने निदा की और लोग मस्जिद में जमा हो गए। हजरत उमर रदी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, आप लोग यहाँ से ना जाना, मैं अभी आता हूँ। और हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हु से कहा, तुम मेरे साथ आओ। फिर आपने मकान पर आकर पूछा, क्या यहाँ अबू शामा है? कहा, हाँ, वो अभी खाना खाने बैठे हैं। आप अंदर गए और कहा, ए फर्जंदे मन, खाना खा लो, शायद ये तुम्हारा आखिरी खाना हो। हजरत अब्दुल्ला बिन अब्बास रदी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, मैंने देखा कि लड़के का चेहरा मुतगय्यर और कांप कर लुक्मा हाथ से छूट गया। आपने फरमाया, ए फर्जंदे मन, मैं कौन हूँ? अर्ज की, आप मेरे वालिद और अमीरुल मोमिनीन हैं। फरमाया कि तुम पर मेरी इताअत का हक है? कहा, मुझ पर आपके दो हक वाजिबुल अदा हैं। आपने फरमाया, फिर मैं वालिद होने की हैसियत से और एक अमीरुल मोमिनीन होने की हैसियत से तुमसे पूछता हूँ, जो पूछूं सच सच बताना कि तुम किसी वक्त यहूदियों की कुर्बान गाह में गए और वहां तुमने शराब पी? कहा, मुझसे ऐसा हुआ है और मैं इससे ताइब हो गया हूँ। फरमाया, मोमिनीन का राइस माल तौबा ही है। फिर फरमाया, फर्जंदे मन, मैं तुमसे अल्लाह ताला की कसम देकर पूछता हूँ, तुम बनी नज्जार के बागी की तरफ गए, वहां तुमने एक औरत को बरगला कर उसके साथ बदकारी की है? ये सुनकर अबू शामा साकित हो गए और रोने लगे। फरमाया, ए फर्जंदे मन, शर्म की कोई बात नहीं, सच बोलो, अल्लाह सच बोलने वालों को दोस्त रखता है। अर्ज की, हाँ, मुझसे ऐसा हुआ है और मैं इससे ताइब हूँ। जब आपने उनका ये कलाम सुना तो आपने
انہیں پکڑ لیا اور غریبان پکڑ کر مسجد کی طرف لے گئے۔ ابو شامہ نے کہا اے پدر من آپ تلوار لے کر میرے ٹکڑے ٹکڑے کر دیجئے مگر مجھے رسوا نہ کیجئے۔ فرمایا کیا تم نے یہ آیت نہیں سنی؟ خدا فرماتا ہے وَيَشْهَدْ عَذَابَهُمَا طَائِفَةٌ مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ، چاہیے کہ ان دونوں کی سزا کے وقت مومنوں کا ایک گروہ موجود ہو۔ آپ اس کو کھینچتے ہوئے مسجد میں اصحاب رسول کے سامنے لے آئے اور فرمایا عورت سچ کہتی ہے۔ ابو شامہ نے اقرار کر لیا ہے۔ پھر آپ نے اپنے غلام افلا سے کہا اس میرے لڑکے کو کپڑے اتار کر اس کے اوپر درے مارو اور ہرگز مارنے میں ذرا بھی کوتاہی نہ کرو۔ افلا رونے لگے اور کہا میں یہ کام نہ کر سکوں گا۔ فرمایا اے افلا میری اطاعت رسول خدا کی اطاعت ہے، تو کر جو میں کہتا ہوں۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں آپ نے ابو شامہ کے کپڑے اتروائے اور بآواز رونے لگے اور ابو شامہ کہنے لگا اے باپ رحم کرو، مجھ پر رحم کرو۔ آپ نے رو کر فرمایا تمہارا پروردگار تم پر رحم فرمائے گا، میں تمہیں حد اس لیے مارتا ہوں کہ پروردگار تجھ پر رحم کرے اور مجھ پر بھی رحم کرے۔ پھر فرمایا افلا مارنا شروع کرو۔ اس نے مارنا شروع کیا۔ ابو شامہ فریاد کرتے جاتے تھے۔ جب افلا 70 تک پہنچا تو ابو شامہ نے کہا اے پدر من مجھے ایک گھونٹ پانی دیجئے۔ فرمایا اے فرزند من اگر پروردگار تمہیں معاف کر دے گا تو حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تمہیں حوض کوثر کا پانی پلائیں گے جس کے بعد کبھی پیاسے نہ ہوگے۔ پھر فرمایا اے افلا مارو۔ جب 80 تک نوبت پہنچی تو ابو شامہ نے کہا ابا جان آپ کو سلام ہو۔ فرمایا تم پر بھی سلام ہو، اگر تم حضرت محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے ملاقات کرو، میرے آقا سے جب تم ملاقات کرو تو میرا بھی ان کو سلام کہنا اور کہنا عمر قرآن پڑھ کر اس پر عمل کرتا ہے اور میں اس کو حدود اللہ قائم کرتے ہوئے چھوڑ آیا ہوں۔ پھر فرمایا افلا مارو۔ جب 90 تک نوبت پہنچے تو ابو شامہ خاموش ہو گئے اور ضعیف ہو گئے اور زبان بند ہو گئی۔ اصحاب رسول نے کہا اب جو حد باقی رہ گئی ہے اس کو دوسرے وقت پر مؤخر کر دیجئے۔ آپ نے فرمایا گناہ میں دیر نہیں کی گئی تو حد میں کیوں تاخیر کی جائے؟ کسی نے ابو شامہ کی ماں کو اطلاع کر دی، روتی ہوئی آئی اور کہنے لگی باقی جتنے درے رہ گئے ہیں ہر درے کے بدلے پیدل حج کروں گی، صدقہ دوں گی۔ فرمایا حج اور صدقہ حد کا قائم مقام نہیں ہو سکتے، افلا حد پوری کرو۔ جب حد کا آخری درہ لگا تو ابو شامہ چیخے اور زمین پر گر پڑے۔ آپ نے اس کا سر گود میں لے لیا اور رو کر فرمانے لگے باپ تجھ پر قربان، میری آنکھوں کی ٹھنڈک، میرے دل کے چین، میرے بیٹے میں تجھ پر قربان، حق نے تجھے قتل کیا۔ جب لوگوں نے پاس آ کر دیکھا تو روح پرواز کر چکی تھی، بڑا سخت دن تھا، لوگ دھاڑے مار مار کر رو رہے تھے۔ اب میں کہتا ہوں اے لوگوں دوسروں کو سزا دینا بہت آسان ہے، دوسروں کے حق میں فیصلہ کرنا بہت آسان ہے، لیکن اپنے بیٹے کے لیے فیصلہ کرنا اور اپنے بیٹے کو سزا دینا یہ سب سے زیادہ مشکل کام ہوتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جب 40 دن گزر گئے تو حضرت حذیفہ بن یمان صبح کو ہمارے پاس آئے اور بیان کیا کہ میں نے ابو شامہ کو نبی کریم علیہ السلام کے ساتھ دیکھا اور وہ 2 سبز جبے پہنے ہوئے ہیں، اور حضور علیہ السلام نے فرمایا عمر کو میرا سلام کہنا اور کہنا اسی طرح اللہ تعالیٰ نے تمہیں حکم دیا ہے کہ قرآن پڑھو اور حدود اللہ قائم کرو۔ اور ابو شامہ نے کہا اے حذیفہ میرے والد کو میرا سلام کہنا اور کہنا اللہ آپ کو پاک کرے جس طرح آپ نے مجھے پاک کیا ہے۔